انت كلام ممكن بس نماس حرام شهر ممكن هذا نماس بس انت الحين جمع كل نفر انت كلام صوت عالي ما في مشكله ما في مشكله طيب صوت عالي यार सबको बता दो वो कह रहा है 10 दिन 15 दिन कोई पता नहीं अभी तक नहीं हो सकता न उम्रा हो सकता है न तवाफ हो सकता है सब कुछ बंद है और ये जो एहराम पहना हुआ है ये शेख बताएगा एहराम जो पहना हुआ है हाजा कलम शेख किस तरतीब हुआ शेख हुआ कलम अनमार ये कह रहा है मुझे एहराम का नहीं पता ये जो इधर के खतीब हैं या शेख नीचे बैठे हैं उनसे पूछ लें आज भी नहीं होगा नमाज के बाद भी नहीं होगा जुम्मे के बाद भी नहीं होगा ठीक है बिल्कुल उम्रा तवाफ सारा कुछ बंद है اسمعني وانا عمك انت كلام صلاه بس فيه انا कलम सिर्फ नमाज के लिए आ सकते हो नमाज पढ़ के अपने अपने फंदक होटल में चले जाओ احرام روح انت كلام اوتيل بعدين هو يجي لان هذا كله موهي هو روح اوتيل واحرام بعدين هو يجي صلاه ساعي عمره नहीं وہ کہہ رہے ہیں ہاں جی وہ کہہ رہا ہے جا کے اپنے اپنے ہوٹل میں احرام اتار دو ٹھیک ہے صرف نماز کے لیے آؤ پھر جمعے کے لیے آؤ اس کے بعد اثر جو بھی ہے نہیں پتہ 5 دن بند ہے 10 دن بند ہے 15 دن بند ہے یا 1 مہینے کے لیے بند ہے جو بھی ہوگا اعلان ہو جائے گا